असल मकसद हमारा मामुकांजन में आने का एक बहुत बड़ा मकसद, नेक मकसद था, जिसको राणा नईम साहब ने बड़ी खूबसूरती से सजाया, वो था तांदने वाला की तमाम भाइयों तंजीमों को इकट्ठा करके एक ही जगह पे, एक ही प्लेटफॉर्म पे खड़े होके ये पैगाम दे दें कि हम अपने सारे इख्तलाफात भुलाकर आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हाथ मजबूत करने यहाँ पे आए हैं। मेरे भाइयों, बातें यहां पर काफी हुई, मेरे भाइयों ने काफी खुल के अपने ख्यालात का इजहार करते हुए काफी सिंतों में हमारे पैगाम भी दिए। मैं अपनी खुशकिस्मती समझा था उस दिन, जिस दिन मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने मुझे फैसलाबाद जिले का तंजीम नौ के लिए कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किया, और खुशी की वजह यही थी कि मैं एक बहुत ही गैरतमंद इलाके का कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किया गया हूं, जिस इलाके ने मियां नवाज शरीफ की पगड़ी घेरने नहीं दी। हम जब बात करते हैं अबोलिशन दौर की, जब हम गुजरे हुए उस शदीदी उस खंजीर के दौर की बात करते हैं, उसके साथ उसके वो चेले चमाटे और कुंगरे भी अच्छी तरह याद आते हैं। मेहरबानी करें, आज 11 मुहर्रम है, मैं पहले भी मना किया है, 2 न बजे आपकी मेहरबानी होगी, नारेबाजी सियासी जलसा है, 2 न बजे। जब बात होती है मुशर्रम जैसे शदीद दिए के पालतुओं की, आज वो भी उठ के बोल रहे हैं, आज वो भी ये कहने के काबिल हैं, यही बड़ी बदनज़मी है पंजाब में। मुझे एक प्रेस वाले ने पूछा, ये चौधरी प्रवेश, ये पंजाब का मुशर्रफ का पेजा ग्रुप ये बहुत बोल रहा है। मैंने कहा उसके पेट में मरोड़ इतने ज्यादा हुकूमती जो खत्म ही नहीं हो रहे। जिस अंदाज में उसके पेटे और मुस्लिम लीग का नाम इस्तेमाल करके जिस तरह चौधरी खानदान ने मियां नवाज शरीफ की सीट से खंजर घूमा था, आज उसी तरह माशाल्लाह मुशर्रफ की पीठ से भी पंजाब खंजर बन चुका है। न पहले वफादार थे, न अब वफादार हैं, न अब आइंदा वफादार रहेंगे। अब उनके पेट में मरोड़ है कि मियां नवाज शरीफ को हमें किसी सूरत में लेने के लिए तैयार नहीं, तो हम शोर शराबा मचा के शायद अपना मकाम पैदा कर लें। लेकिन याद रखो, जहां मुशर्रफ दफन हुआ था तुम उससे साथ ही दफन हो गए हो। मुशर्रफ के पालतू इस वक्त मुर्दा घोड़े की हैसियत रखते हैं, और निकला प्रवेश आई गुजरात की बात करो या किसी पंजाब के कोड़े की बात करो, मियां नवाज शरीफ शहबाज शरीफ तो दूर की बात है, हम उसके अदला फट कर तुम्हें ठहरने की भी जगह नहीं देंगे।
اور یاد رکھیں کافلی دفن ہو چکی ہے, کافلی کا کوئی وجود نہیں, کافلی کا کوئی وجود نہیں. چار ممبروں کو لے کے بیٹھنے والے تمہارا مستقل تاریخ ہے, جائے اپنے گرو کھنٹال اس شدید مشرف کے ساتھ جاؤ, اس کے پاس جا کے اس کے دھوپ پالش کرو یا اس کی خدمت کرو اور اپنی اور اس کی لوٹی ہوئی دولت کے بدلے دو. آج باتیں کرتے ہیں میاں شہباز شریف کی انتظامیہ کی, تم میاں نواز شریف کی انتظامیہ کی چوکی کے برابر بھی نہیں ہو. تم بات کرتے ہو تم دنیا کی تمام ایجنسیوں کا ریکارڈ دیکھو, تمہارے دور حکومت کی کرپشن پیپلز پارٹی کی کرپشن کے مقابلے میں جب بات ہوتی ہے تو ہر ایک انویسٹر کہہ رہا ہے کہ ہم پنجاب کے میاں شہباز شریف کی قیادت میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, پاکستان میں اور کہیں نہیں کریں گے. آج بات ہوتی ہے جب اس ملک کے حالات کی, تو میں صرف اتنا کہوں گا تا حد نظر شعلے ہی شعلے ہیں چمن میں, تا حد نظر شعلے ہی شعلے ہیں چمن میں, پھولوں کے لگے باں سے کوئی پھول ہوئی ہے. جس شور میں لپ جائے غریبوں کی کمائی, اس دور کے سلطان سے کوئی پھول جس وقت اس ملک پہ ہر طرف ہمیں بے چینی ہی بے چینی نظر آئے, جب اس ملک پہ امریکہ کے کڑے ہوئے پنجے نظر آئے, جب امریکہ کی یہودیوں کی سازشوں نے اسلام آباد سے لے کے کراچی تک اپنے پنجے چار دیے ہوں, تو ایک ہی امید کی کرن نظر آتی ہے دنیا کو, اس کا نام ہے میاں محمد نواز شریف. عام جگ کی بات ہے, جب دشمن بھی گواہی دے, جب دشمن بھی گواہی دے اپنے دشمن کی کسی اچھائی کی, تو پھر اور کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں رہا جاتی. امریکہ بہادر نے ان غلاموں کے ہوتے ہوئے میاں نواز شریف کو سرٹیفکیٹ ایشو کر دیا ہے, اور میاں نواز شریف خطرناک بنا دیا گیا ہے. اور امریکہ کی نظر میں خطرناک کون ہے؟ امریکہ کی نظر میں خطرناک ایک سچا مسلمان ہو سکتا ہے. اور ہماری خوش قسمتی ہے, اور آج بھی میں میاں نواز شریف صاحب کو اب سے نہیں جانتا, میں میاں نواز شریف صاحب کو 75-76 سے جانتا ہوں. میں لاہور میں ان کے ساتھ میرا بڑا تعلق رہا ہے, اور مسلم لیگ نون جو کہ میری خاندانی میراث ہے, تیسری پشت سے ہم مسلم لیگ کے ساتھ ہیں.